माशाल्लाह यहाँ पर बहुत सारे फ्रूट्स हैं अवेलेबल हैं। هذا شتوت باغ عداس शहतूत, الو بخارا आलू बुखारा, جوافه ओहो सुभान अल्लाह। سدر تين انگور أزم انگور माशाल्लाह तो सब कुछ लेने का दिल कर रहा है। इतना फ्रूट है ना, बहुत ही आला क्वालिटी का लगा हुआ है। عشرة अंगूर का साइज है 10 11 انت ماشي شوف ये बेग तो हमारे गोट के هلا حبيبي هلا مرحبا تفضل. 5 ريال 5 ريال 5 ريال. व्हाट्स द प्राइस 5 التين تين فول. انقور هذا 5 ريال 5 5 اي حاجه 5. 5 5 ها 1 2 5 ريال. 5 ريال 5 ريال مشتي كله 40 40 هنا بانش ريال هنا بانش مشتي مرحبا يا ابوي انقور स्ट्रॉबेरी انقور عجير والتين. مرحبا مامي مرحبا. سدر باقي مرحبا هنا انقور ये इसी बाग का है, इस बाग का है ये। दिस फ्रूट इज इन दिस फार्मर। هذا باق عداس. مرحبا مامي. هذا جوار وهذا تين وهذا عنب وهذا سدر. आ जाएगी वो बाग दिखाते हैं हम आपको। ये देखिए ये है वो बाग। और ये जो दरख्त लगा हुआ है, हाँ ये आपने देखा शहतूत, ये उसका है, उसका दरख्त है। और इसके अंदर ये सामने जो है चीज लगी है, स्ट्रॉबेरी भी हो सकती है और ड्रिप फार्मिंग की हुई है इसके अंदर। ये बाग है, बहुत प्यारा बाग। 5 ريال 5 ريال 5 ريال. ريال